الله
sudah tol jihan Rab au Khalil ke tol jihan Khalil ke Raziq Ara Allah उस ये दुनिया की हशरातुमश्ता मारगान दी जानवर दी गुंगटी दी वगैरह इंसान हर यौ मखलूक तरिज़क वर्कोगा मुताबचर तबीरिज तबीर तजुमाता सर्व सुजूद ये जमा इबादत करे मुताबचर संग बीरिज तबीर तलाती तो जमा दोस्त मुसलमान दुश्मन कौन सरे जब जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह दोस्त रिज़्क़ के वर्ताओ अबू जहल दुश्मन अबू जहल के रिज़्क़ ने दफे मूसा के रिज़्क़ वर्ताओ फिरावनिया शुदा खुदाई दावा करे हो हम भी रिज़्क़ न दफे इब्राहिम दाला दोस्तों रिज़्क़ के वर्ताओ नमरुद खुदाई दावा करे हो अल्लाह चलता है रिज़्क़ नमरुद शेख सादी अलैहि रहमत फरमाए ऐ करीमी की अज खजाना ऐ करीमी की अज खजाना गौर तरसा वज़ीफ़े खुदा दोस्तान पूजा कुली तुझी बात दुश्मना नजर ओ मेहरबान ज़ाता स्ताद गैर खजाना बुत परस्त हम तो रोज़ी वर्कवे आतिश परस्त हम रोज़ी वर्कवे दुश्मनानों तो रोज़ी वर्कवे कना दोस्ताना पूजा कुली दोस्तान चलते मोहम्मद रिज़्क़ दे तो की बात दुश्मना नजरदारी स्ता नजर रहमत वो दुश्मनानो बात हम दलो दोस्तान चलते रिज़्क़ दे हर यौ मखलूक दाला व रिज़्क़ वर्कौमा नो इंसान ताल चलता भी रिज़्क़ फ्रेद मकना वकअय्यिम मिन दाब्बतिन ला तहमिलु रिज़्क़हा अल्लाहु यरज़ुक़ुहा व इय्याकुम
السميع العليم. इंसान तो ज़मा महबूब मखलूक कायनात मुस्तार फार पैदा कर दिकना हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्ज़ि जमीअन और कायनात में इंसान सार फार पैदा कर दे ता चंद जबीर कफेदमा उगोरा चुमर ढेर जानवर दी मैं गोत उगोरा नूर हशरात तमखलूकात उगोरा ला तहमिलु रिज़्क़हा बल रिज़क़ जान सरो चतवले निशिकना मारगामत उगोरा नूर मखलूकात नंचित उखुरतना सपालरे पगुर किचने सपालरे पजारू किचने कना ना सपाल ब्याचो रिज़क़ वर्तै कना अल्लाह रिज़क़ वर्तै ताकत इंसान तास्तम रिज़क़ दर को मकना वहुव अस्समीउल अलीम स्तासु खबर अला वैज़ अवरमा स्तासु फनियतुल उबादु मालिम यमकना وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ تَسْيَرُ شَيْءٌ بلکہ دار شی خزانی ماسر اللہ وحدہ کی پرتی وچھدہ کی پرتی دی یا خدا ہر انسان دا تقاضا ده چې ما عرب پتی جوړ هر انسان دا خواهش ده چې ما قارون جوړ کړ ما لیکل علاوه دا سیدم جوړ ځکه چې ستا ضرب د دې قابل بیا بتا بغاوت شروع کہ ہر یو عربتی جوڑ کر قارونی جوڑ کرنا بیا بتا سو دیزمکہ کی فساد خور کر سرکشی بشروع ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير ولو بسط الله الرزق لعباده الله ويكچر تروزي رزق مال دولت زور كلا وكرما ورفاق يكرما لعباده ولو بندگان ولرا ہر یوم مالدار جوڑ کرما لبغوا في الارض ابراء لگی عظمت کی بغاوت سرکشی بشروع فساد بشروع لکنا فساد بشروع
قرآن چې لږ غوندې مالدار شي، لږ غوندې په خېټه باندې موړ شي، په خپله عیاشي شروع تکبر کې راشي. هارون فشا فبغى عليهم، هارون سره چې مال او دولت راغی په خپل قوم باندې سرکشي شروع کړه، تکبر یې شروع کړه چې غریب وي، پنځه وخته د مونځ پابند دی، د جومات په کور کې ناست مونځ هم کړي، وظیفه هم کړي، خدایه بیا چې لږ غوندې مالدار شي، بیا جومات خدای ته نه ایږي، بیا په خلکو باندې تکبر سرکشش، جومات ته بیا ځین، که جومات ته لاړ شي نو هم د تکبر انداز کی، خپل تکبر خلکو ته ښیي، بیا چې تکبر یې نور زیات شي، بیا ځان د جومات په کمیټۍ کې شامل، چې څومره د چا تکبر زیات شي، څومره لوی منافق شي، هغه د کمیټۍ ممبرانو کې ځان داخل. اول چې د کوم مسجد کمیټۍ جوړه شوې وه، هغه مسجد زرار عامر فاسق دغه باني و، د 1200 کسانو کمیټۍ جوړه کړه د مسجد قباء خلاف، د مسلمانانو د رسول الله خلاف کې مسجد زرار جوړ کړو، او دا 12 کسان چې دا ټول منافقان هر مله تکبر یې زیات شي، مال ورسره راشي، د جومات ته کمیټۍ نشي، جومات ته راځي، جومات ته ورشي نو جومات هم بیا د جومات سیم ته نه किधर इमाम साहब का इमाम साहब नहीं कहीं कान से गया हुआ, किसी में मुअज्जिन का वो भी कैसे मस्जिद की कभी एक आगे होता है, कभी दूसरा, कभी तीसरा, कभी छोटा, उसका कोर खुदा में जुर्मात अदालत दर किनार चुताने तवर्शे अवस्था केस ताने पूरी महदूद हुई, और पुलिस वाला पता रहा पकड़ी राजस्था केस होने लगी, और थाना की गठजोड़ सर पकड़ी, और थाना की इस भी नाश हुई या सोचो नाश हुई। हजरत तो इधर आओ, आपका जो केस है वो मेरे पास, मैं फैसला करता हूँ। التتدا بیاوایی چې په دغه
इसकी बांधी अड़ी इसकी बांधी से पैसा लगा कर और खुदा तबल नास अग बांधी कर तात्संगताना ने चुकले यो इसकी कल और इसकी कल दी बांधी न कम पाबल बांधी कम दासी में चुक हुई चिदा शेर ज़लदल तदर पति की दावा हुई मजाल निशी बिया द खुदाई कोर जुमात तब वर्ष या दी इमाम पशी जमालन नपाल मुअज़्ज़िन पशी जमालन नपाल रानी पशी जमालन नपाल वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लू खल्फ़ कुल्लि बिर्रिन व फ़ाजिर। जनाब रसूलुल्लाह फरमाए और सहाबा जमात सल्लू मुनफना तरीक़ना खल्फ़ कुल्लि बिर्रिन व फ़ाजिर। हर यौनिक इंसान को मुस्तवाद शगरी बसरों मुस्तदा करे व फ़ाजिर कफ़ासिद फ़ाजिर गुनहगार मुस्तवाद शोयत बसदा मुस्तरा खुदाया कबुलई कचरता तजुमा तराले स्ताप नजर बांधे यो कसम मुस्तवाद शवैदा स्ताप नजर करता कफ़ासिद फ़ाजिर स्ताप नजर बिजली करता हर योग जाता आला बुजुर्ग कदालता म्यावाली कॉलोनी न चरता चरसी रावली मुझे स्ताफ नजर की कचर कचोटा कफ़ासिद फ़ाजिर और तुम मुस्तराश चिना इमाम साहब ने चिताकन अखमाली दले दे लामीरत अगबुना जोगे क्यों दे पसीमों न नियति पसी उनताओ चरता बदी मुखलाई माप नकड़े ज़कदाता तकबुर उठना अन अब्दुल्लाह इब्न मसऊद قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من كبر। अब्दुल्लाह बिन मसऊद फरमाए जिधर जाए रखे दराए दाने पनिकदार तकबुर या जन्नत दाए निशिकना तचवाज़दी पस मुन्ना बंदा गुनाहगार फ़ासिक़ फ़ाजिर दा स्ता मतलब दाद चज़दन खैर कना अना खैरुन मिन्हु इब्लिस कह दियो अना खैरुन मिन्हु ज़दन बेहतर मकना तलाए मरजूम शवकना लानत शव इब्लिस वेल अना खैरुन मिन्हु खलक़तनी मिन नार व खलक़तहु मिन तीन। आदम तो सुजदा न करम ज़दा आदम न पैदा है ताज़ कबूल न पैदा करे आदम बिदा खती न पैदा करे अल्लाह वर्तबिल قال اخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. उज़ा इब्लिस जन्नत न तकबुर दियो कना
تمہیں لعنت کړې تر قیامت پورې به لعنت وي چا به چرته دا نه ویلي چې ابلیس علیه الرحمه وإبلیس لعنت الله علیه خیال کړه دا چې څومره د جماعتونو کمیټیو والا دي چرته چې د جماعت کمیټیو کې شامل نشي د جماعت کمیټۍ کې به هغه سړی ځان اچوي چې هغه منافق وي کنه هغه متکبر بیا د کمیټۍ والا چې جماعت ته ورشي ورجن اول چې ورشي بیا په خلکو داسې تکبر چاندې پیسې به د محلې والو نه علي کالوني والو نه بي علي هغه به جماعت کې خرڅ کوي بیا به تکبر داسې اسمان ته ختلی وي چې دا چرته زه د خپل جیب نه خرڅ کړم یا د دې څه مطلب مارمي دا چې صلوا خلف كل بر وفاجر رسول الله فرمائے جہر نیک و بد پسی منسپل کنا ولو بسط اللہ رزق العباد اللہ وید رزق خزانی ما سردکی پرتی دی ہر یو دا قارون پرشان مالدار جوڑے شمار لیکن نہیں چھوڑو ازمان دا حکمت خلاف کمالدارم جوړ دم لبغوا فی الارض زمکه کې به بیا تاسو څه شروع کړئ سرکشي پشسان تکبر پشرو ولكن ينزل بقدر ما يشاء لیکن اللہ و رزق در تو مکنا فاغ انداز سرا چیز اغوار مکنا استا پیالا دی راواشت بلاس کی دی چینک نا پیالا کی چای اچھی دا پیالا ظرف دی دی چای لپار پیالا کی چای تله دی چینه کی نه دومره اچوي چې پیاله ډکه شي بلکې د کنارو نه یې لږ لار داسې نه کړي چې چینه که دې ورته نیولې ده پیاله ډکه شوه پکې اچوي چینه که ټوله پکې نه خالي کوي په ټوله په دې پیاله کې خالي کړې او بیا فساد جوړوي چای هم ضایع شي ذهن هم خراب شو قالین هم خراب شو دغه شان مونږ ته چې خدای رزق راکوي زموږ دې ظرف ته خدای دې ظرف ته خدای ګوري چې مونږ د څومره رزق د څومره مال دولت تابع ته خدای ګوري چې څومره مونږ قابل یو څومره مونږ سهل شو دومره خدای راکوي إنه بعباده خبير بصير لو إذا دخلوا بندگان ودى حالتنا خبردار هم يمكنا لتلقيهم يمورتقور الله شدا بندگ دمر مال قابل لداد دمر قابل ده تاسو وګورئ درې څلور ورځې پس په 14 اگست نن 8 اگست بیا به 14 اگست 14 اگست کې به تاسو لبغوا فی الارض تاسو به قوم بغاوت ته وګورئ بیا چې څومره مالدار وي هغه به دومره باغي ازادي د ملک ازادي د خدای لوی نعمت
नियमत शुक्र बधा सदा के चौको बरकत शुक्राना को धाबुवाई चिकहा मैं और काए नघत गुल कहा मैं और काए नघत गुल नसीम सुबह तेरी मेहरबानी चरत मुआ चरत दाखुल मुल्क न इस्लामी मुल्क खुदाया दा हुडोलस्ता मेहरबान वज आजाद को दा शुक्र बात है खुदाई तो बनोर मुतवज्जो उस बता सुरे चुम रमानदार भी अगर तुमरा नाशुक्र शुरू कल्ला कल्ला इन्नल इंसान लयत्गा कल्ला इन्नल इंसान लयत्गा अर्रआहुस्तगना हक खबर अलावे इंसान चिकन दखल दावत कबीरा दबाग सरकश दखल दा सरकशी दा बगावत तकबर दखल शुरू दखल अर्रआहुस्तगना चिकन उबूर चिमा सर उस्माल दौलत आवे चिमाल दौलत पर सर राशे दे सरकशी शुरू कृतक बोर शुरू निकल घड़ी की घड़ी मना सबबे चिल्लस का लपस बता सुबुल गमा मना सबशी हुई रिश्ता हाँ कपड़ों के बगड़ दो उस बर्मन करी खजो को मखनो बागी जड़ी अलकानो जड़ी छोड़ी खज टोल खारनो तरा उजी 14 अगस्त ख्वाब चरता अलखान रवानो जवाना रवानो चसर मर्दगी बोलियो यो बल तबेलास पर खल्क बदा तासुर अरिश्ते चिदाला से सरवर कड़ी दिदार सरमर्दगी ओ चिपलार जी लार बहुम तंगई जनको गयो बल तलाश पर कड़ी तब अतलाई नशी दी ख्वातश पता भी परवाह नहीं बर बदर बांधे खींच कर बर बदर बांधे खींच कर परवाह भी हम नहीं स्थापीग लोड़ता ता तबनास नहीं परमख बांधे में रंग लगो खदी बदी रंग लगो नहीं चिचर याद रंग उल्लू दा शुक्र दा मुंगी दा जमुन इस्लाह दा और मुखबल खुदाई ता मुतवज्जी वचाल वर्षम उजाला चाल वर्षम उजालम ची इस्लाम के नहुआ मुसलमानों ने खर्च करे पर बोस्ताद नन गरीब इस्लाम दे पर चारा न तफुसु को 14 अगस्त मनाओ तो भी न मनाओ मालूम भी आला मनाओ कना रहमा बाबा फरमाई यार यार हर चौक आए तो दुनिया
زبا فصل مرگوایم چیاریاش منبالا 14 अगस्त इंशाल्लाह मनाओ कना शुद्ध पाकिस्तान कानून قال الله او قال रसूल शिकना पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब ये है जब पाकिस्तान का कानून काल अल्लाह और काल रसूल हो जाए तो तब हम 14 अगस्त को मनाएंगे उसके मनावल दामन धरो दामन जानता दो कवर को वाखिर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।